अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सल्तनत उस्मानिया के लिए भारत के लोगों ने 1923 में क्या किया था। जी हाँ नाज़रीन, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। सन 1923 में सल्तनत उस्मानिया को बचाने के लिए भारत के मुसलमानों ने और भारत के लोगों ने क्या किया था, और तुर्की आज भी भारत के मुसलमानों को इतनी ज़्यादा इज्जत क्यों देता है। 1920 में गांधी जी ने क्या किया था, ये सब मालूमात हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, इस बात में तो कोई भी शक नहीं है कि इस्लाम धर्म में खिलाफत को एक अहम मुकाम हासिल है, और यही वजह है कि पूरी दुनिया के मुसलमान हर दौर में किसी न किसी एक शख्स को अपना खलीफा मानते आए हैं। वैसे तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, और उनके बाद इस्लाम के सबसे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु हैं, और उसके बाद हज़रत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु, और उसके बाद हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु, और उनके बाद मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। और नाज़रीन कराम, इन चार खलीफा के बाद मलूकियत का दौर चालू हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी कई शख्सियात ने अपने आप को खलीफा बुलवाया। बहरहाल हर दौर में ये खिलाफत का दौर और अपने आप को खलीफा कहलाने का दौर चलता रहा, और मुसलमानों ने भी कई मरतबा मलूकियत के बाद भी खलीफा को चुना। कोई ना कोई एक शख्स हमेशा मुसलमानों का खलीफा बनकर उनकी मदद करता रहा। नाज़रीन कराम, जब मंगोलों ने अब्बासिया सल्तनत को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया था, उसके बाद मुसलमानों की खिलाफत तुर्की के उस्मानियों के पास आ गई थी। यानी सल्तनत उस्मानिया के तख्त पर जो भी बैठा करता था वही पूरी दुनिया के मुसलमानों का खलीफा कहलाता था। हमारे मुल्क यानी हिंदुस्तान में भी भले ही बहुत से मुस्लिम बादशाहों की सल्तनत रही, और ख़ास तौर पर लंबे अरसे तक मुग़ल सल्तनत भी कायम रही, और मुग़ल सल्तनत में भी बड़े बड़े सुल्तान अकबर जैसे पैदा हुए, लेकिन तमाम के तमाम बादशाहों ने, चाहे वो किसी भी सल्तनत के हों, सब ने सल्तनत उस्मानिया के सामने अपना सर झुकाया, और हिंदुस्तान में भी कायम होने वाली हर मुस्लिम सल्तनत अपना खलीफा सल्तनत उस्मानिया के तख्त पर बैठने वाले बादशाह को ही माना करती थी। नाज़रीन कराम, हिंदुस्तान की मुग़ल सल्तनत के बादशाह अपने दौर में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान को कितनी ज़्यादा इज्जत दिया करते थे और उन्हें अपने से कितना ज़्यादा बड़ा तस्लीम किया करते थे, इसका अंदाज़ा सिर्फ आप उन खत को पढ़कर लगा सकते हैं कि जो खत मुग़ल सल्तनत ने सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान को भेजे थे। मुग़ल सल्तनत के अलावा चाहे हिंदुस्तान की कोई छोटी मोटी रियासत भी क्यों ना हो, या फिर पूरी दुनिया की कोई भी मुस्लिम रियासत हो, हर किसी ने सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान के सामने अपने सर को अदब से झुकाया है, और हर किसी ने सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान को पूरी दुनिया के मुसलमानों का खलीफा भी माना है। लेकिन नाज़रीन कराम, क्या आप जानते हैं कि आज से तकरीबन 100 साल पहले कि जब सभी यूरोपियन कंट्रीज और साथ ही में कुछ मुसलमान गद्दार मिलकर सल्तनत उस्मानिया को ख़त्म करने की साजिशें कर रहे थे, तो आपको पता है उस वक्त हिंदुस्तान के मुसलमानों ने क्या किया था। तो नाज़रीन कराम, यही जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक आप ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन कराम, सल्तनत उस्मानिया भले ही 1922 में आकर ख़त्म हुई हो, लेकिन सच्चाई ये है कि सल्तनत उस्मानिया को ख़त्म करने की जो साजिश रची जा रही थी वो तकरीबन 200-300 साल पहले से रची जा रही थी, क्योंकि सल्तनत उस्मानिया अपने दौर में पूरी दुनिया के लिए सुपर पावर तो थी ही साथ वो दुनिया की इकलौती सल्तनत थी कि जो दुनिया के हर कोने में रहने वाले मजलूम मुसलमानों, मजलूम इंसानों को मदद दिया करती थी, और उन लोगों की मदद किया करती थी जिन पर जुल्म होता था, और हमेशा उनको बचाने के लिए आगे आया करती थी। नाज़रीन कराम, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर यानी कि पहला विश्व युद्ध हुआ तो उसमें तुर्की और जर्मनी ने एक साथ लड़ाई लड़ने का फैसला किया, और स्टार्टिंग में सल्तनत उस्मानिया यानी कि द ओटोमान एम्पायर ने अपने दुश्मनों के छक्के छुड़ा दिए थे। शुरू के 2-3 सालों में तो ऐसा लगता था जैसे सल्तनत उस्मानिया को हराना अब नामुमकिन है, लेकिन उसके बाद नाज़रीन कराम अचानक से पूरी जंग की तस्वीर बदलना शुरू हो गई। सल्तनत उस्मानिया जो कि उस जंग में काफ़ी मजबूत पकड़ बना चुकी थी, अब वो उस जंग में काफ़ी कमज़ोर नज़र आने लगी थी,
اور اس کمزوری کی جو سب سے بڑی وجہ تھی وہ تھی عرب دیشوں میں اپنی ہی سلطنت یعنی سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت ہو جانا، کیونکہ سبھی یورپین کنٹریز نے مل کر عرب دیشوں میں کئی اپنے جاسوس داخل کیے اور وہاں کے مسلمانوں کو بہکا کر سلطنت عثمانیہ کے خلاف کر دیا۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ جب اپنی ہی سلطنت کے اندر بغاوت شروع ہو گئی تو سلطنت عثمانیہ اس جنگ میں اپنے پاؤں نہیں جما سکی، اور آخرکار سلطنت عثمانیہ اپنے ہی لوگوں کی غداریوں کی وجہ سے وہ جنگ ہار گئی تھی۔ سلطنت عثمانیہ کو کمزور دیکھ کر سبھی یورپین دیش اس کا فائدہ اٹھانا چاہ رہے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنا چاہا۔ لیکن جب سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنے کی خبر جب پوری دنیا کے ساتھ ساتھ ہندوستان میں پہنچی تو ہندوستان کے مسلمانوں کو اور بعض امیر انسانوں کو بڑا دکھ ہوا، اور ان کے دل پر اس بات کا بڑا گہرا صدمہ بھی پہنچا۔ لہٰذا ایسے حالات کو دیکھتے ہوئے ہندوستان کے بہت بڑے بڑے لیڈرز نے ایک آندولن چلایا، جس آندولن کا نام تھا تحریک خلافت، جسے ہم انگلش میں خلافت موومنٹ کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ اس آندولن کا اصل مقصد یہ تھا کہ ہندوستان کے مسلمان نہیں چاہتے ہیں کہ خلافت کو ختم کر دیا جائے، کیونکہ خلافت اسلام کا ایک اہم حصہ ہے اور خلیفہ کے بغیر پوری دنیا کے مسلمان ٹوٹ کر رہ جائیں گے۔ ناظرین کرام، ہندوستان میں اس خلافت کی جو شروعات کی تھی وہ کی تھی دو بھائیوں نے مل کر، جن میں سے ایک کا نام مولانا شوکت علی تھا اور دوسرے کا نام مولانا محمد علی جوہر تھا۔ دھیرے دھیرے پورے ہندوستان میں یہ آندولن بڑھتا چلا گیا۔ ابتدا میں تو یہ آندولن صرف مسلمانوں کا ہی تھا، لیکن پھر اچانک سے جب اگست 1920 میں گاندھی جی نے اس آندولن کو سپورٹ کیا اور وہ خود بھی اس آندولن میں جب شامل ہو گئے تو اس آندولن کا پورا نقشہ ہی بدل گیا، کیونکہ اس آندولن میں پھر جتنے مسلم تھے ان سے کہیں زیادہ نان مسلم لوگ بھی شامل تھے۔ یہ آندولن 1919 سے لے کر 1924 تک چلا تھا۔ اس خلافت آندولن کے ذریعے سے بھارت میں رہنے والے ہر ہندو مسلمان نے برٹش گورنمنٹ سے یہ مانگ کی تھی کہ ترکی کے اوپر سے تمام دباؤ کو ہٹا دیا جائے اور اس سے کسی بھی طرح کا کوئی بھی سمجھوتا نہ کیا جائے۔ سلطنت عثمانیہ کو پھر سے ویسے ہی قائم کر دیا جائے جس طرح سے وہ پہلے ہوا کرتی تھی۔ اس آندولن کو مضبوط بنانے کے لیے اور برٹش گورنمنٹ پر اور زیادہ دباؤ ڈالنے کے لیے گاندھی جی نے تمام بھارت میں یہ مہم چلائی تھی کہ جب تک سلطنت عثمانیہ کے اوپر سے تمام دباؤ نہیں ہٹا لیے جاتے ہم برطانیہ میں بننے والے کسی بھی پروڈکٹ کو یوز نہیں کریں گے، یعنی ہر طرح کے پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا جانے لگا۔ لیکن افسوس یہ آندولن کامیاب ہوتا اس سے پہلے ہی خود ترکی دیش میں ہی بغاوت ہو گئی۔ مصطفیٰ کمال اتا ترک جیسے لوگ جو خود ترکی میں ہی رہتے تھے، وہیں کے شہری تھے، تو وہ لوگ بھی اس وقت سلطنت عثمانیہ کے خلاف ہو گئے اور ان لوگوں نے ہی یہ مانگ کر لی کہ سلطنت عثمانیہ کو ختم کر کے ترکی کو ایک سیکولر دیش بنا دیا جائے، اور ترکی میں رہنے والے کچھ لوگ ہی سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنا چاہتے تھے۔ تو پھر دوسرے دیش کے لوگ آندولن چلا کر بھی کیا سکتے تھے۔ لیکن ناظرین کرام، ہندوستان کا یہ بڑا آندولن بھلے ہی خلافت عثمانیہ کو بچانے کے کام نہ آ سکا، لیکن دوستوں یہ آندولن ہمارے دیش کی آزادی میں بہت کام آیا، کیونکہ ناظرین کرام خلافت آندولن ہی ہندوستان کا وہ پہلا آندولن تھا جس میں ہندو مسلمان ایک ساتھ مل کر برٹش گورنمنٹ کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے۔ اس سے پہلے کوئی بھی ایسا موقع نہیں آیا تھا، اور اسی دن سے ہر موقع پر ہر جگہ پر بھارت کے ہندو مسلمان مل کر انگریزوں کا مقابلہ کرنے لگے تھے، اور پھر 15 اگست 1947 میں ہمارا دیش آزاد ہو گیا تھا۔ بہرحال ناظرین کرام، ہمارا موضوع تھا کہ آپ کو بتائیں کہ خلافت عثمانیہ کے لیے ہندوستان کے مسلمانوں نے بھی آندولن کیا تھا۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔